अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी अच्छी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए आइए करते हैं। आज हम क्लास 6 का चैप्टर नंबर 19 पैगाम है पयाम अमल। तो आइए इसको अच्छे से रीड करते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं और मैं आज आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। तो चलिए लेट्स डू इट करते हैं हम लोग। कर कौम की खिदमत करता है, एहसान तू किस पे धरता है। अगर आप कौम की खिदमत कर रहे हैं तो घुमा फिरा कर जो है आप ही के ऊपर आने वाला है। तो इस पे जो भी आप काम करते हैं कौम के लिए, तो एहसान किस पे नहीं कर सकते, आप किसी पर नहीं कर सकते, वो आप खुद के लिए करते हैं। क्यों गैरों का दम भरता है, क्यों खौफ के मारे मरता है। तो इस पंक्ति में कहा गया है, शायर ने कहा है कि हमें दूसरों पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। हम दूसरों पर निर्भर क्यों हैं, हम खौफ के मारे क्यों डर रहे हैं, हमें खौफ नहीं करना चाहिए, दूसरों पर निर्भर भी नहीं रहना चाहिए। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। आप जो है कहता है शायर कि आप हिम्मत से काम लीजिए और आप जो है फिर अल्लाह ताला की मदद आएगी। यही बात उसने इसमें कही है। जो उम्र मुफ्त गंवाएगा, जो नेक्स्ट लाइन कहा है शायर ने, वो आखिर को पछताएगा। जो उम्र को अपनी यूं ही गवा देगा तो वो आखिर में जाकर पछताएगा। ये शायर बोल रहे हैं इस नज़म में। कुछ बैठे हाथ ना आएगा, जो ढूंढेगा वो पाएगा। यानी कि आप अगर बैठे हैं तो आप कुछ आने जाने वाला आपके हाथ में नहीं है, वो ढूंढता है, उसी को सोना मिलता है। अगर आप मेहनत करोगे तो कोशिश करोगे तो कुछ ही पाओगे, बैठे बैठे कुछ नहीं आएगा। तो आगे है, तू कब तक देर लगाएगा, ये वक्त भी आखिर जाएगा। तो शायर कहते हैं अगर आप ज्यादा टाइम लगाएंगे इस चीज को सोचने में करने में तो वक्त चला जाएगा, फिर कहाँ हाथ आएगा। जो करना है वो अभी कीजिए, जल्दी कीजिए, वक्त किसी के पास नहीं रुकता नहीं है, वो चलता ही रहता है कंटिन्यू। उठ बात कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। फिर उठिए, आप हिम्मत से काम लीजिए, ऊपर वाला मदद करेगा, वो आपके साथ है। आगे है, जो मौका पाकर खोएगा वो अश्कों से मुंह धोएगा। जो कहा गया है इसमें कि जो किसी चीज का उसे अवसर मिला है, मौका मिला है और उसको उसने गवा दिया तो वो रोएगा जार जार, आंखों से अपने आंसुओं को जार जार रोएगा। जो सोएगा वो रोएगा, जो काटेगा वो बोएगा। और जो है यानी कि सोता रहेगा और वो रोएगा, फिर वो रोएगा ही है। रोएगा ये है कि सही समय पर अगर आप कुछ कर लेंगे इस वक्त पर, जिस काम की जरूरत अब है, हम उस वक्त पे वो काम नहीं किया और दूसरे काम में लग गए तो फिर आप पछता ही रहेंगे, आप पछतावे हैं। जो काटेगा वो बोएगा, ये कहावत है बुजुर्गों की। तू गाफिल कब तक सोएगा, जो होना होगा वो होएगा। तो मतलब कहता है, गाफिल कहते हैं कि किसी भी चीज पर ध्यान न देना और सोएगा, उसको कहा गया है। तो फिर जो होना हैगा कब तक रहेगा, किसी भी चीज पे आप ध्यान नहीं देंगे तो कब तक वो, फिर वो तो जो वो तो होना है वो तो फिर होकर रहेगा। वक्त गुजरता ही जा रहा है और गफलियत में हम उसको गवा देंगे। उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। उठ तो सही, कर तो सही, तो कमर तो कस, ये हिम्मत तो कर, फिर देख अल्लाह क्या करता है। मेहनत ही से सब कुछ है। ये है, ये दुनिया आखिर फानी है और जान भी एक दिन जानी है। ये है कह रहा है शाहिर, ये फानी कहते हैं जो चीज बाकी नहीं रहने वाली, जो हो जाएगी खत्म, वो फानी ही कहते हैं। ये दुनिया आखिर जानी है, दुनिया में जो है वो जाएगा और जान जो है वो भी चली ही जाएगी। फिर तुझको क्यों हैरानी है, कर डाल जो दिल में ठानी है। जब ये दुनिया खत्म हो जाएगी, हमारी जान भी एक दिन खत्म हो जाएगी, तो फिर हमें हैरानी किस बात की है। और जो है दिल में जो है वो हम कर डालते हैं, जो ठानी है हमने वो करके दिखाए, हम वो करके दिखाए। जब हिम्मत की जौलानी है तो पित्थर भी पानी है। अगर आप में हिम्मत है और ताकत है तो पत्थर भी पानी है। पत्थर का पानी का मतलब है कि बड़े बड़े पहाड़ के एक बूंद भी गिरता रहता है, बार बार गिरता रहता है, तो उसमें भी सुराख कर देता है, छेद कर देता है। तो वो एक दो बूंद से कुछ नहीं होगा, मतलब कंटिन्यू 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 कर होता रहेगा
تو وہ ہمت اگر ہار جائے گا تو پھر پتھر میں چھید کیسے ہو جائے گا، سوراخ نہیں ہوگا، وہ اسی پہ گرتا رہے گا، ہمت کرتا رہے گا، ہزاروں مرتبہ گرے گا، آخر وہ پتھر میں سوراخ کر ہی دے گا۔ تو پانی کی ہمت دیکھیے آپ کہ کیسے ہو جائے گی، اور اس میں طاقت تھی، ہمت تھی، تو وہ کر گیا۔ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ ہمت تو کر، آگے تو بڑھ، کوشش تو کر، اور پھر دیکھیے کیا اوپر والا کیا کرتا ہے کیا نہیں کرتا، وہ ساتھ ہے آپ کے، غیب سے مدد کرے گا وہ آپ کی۔ یہ لکھی ہے محمد فاروق دیوانہ نے، جو بہت ہی پیاری نظم اور بہت اچھے سے لکھا گیا ہے، اور انہوں نے بہت اچھے سے ہمت باندھی ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میری سمجھ میں آئی ہو۔ تو آئیے میں آپ کے اس کے الفاظ معائنے کراتی ہوں، جو ہے میں اس کے الفاظ معائنے کراتی ہوں آپ کو۔ سب سے پہلے ہم اس کو رب کر دیتے ہیں، پھر ہم اس کو الفاظ معائنے کرتے ہیں۔ آئیے اسٹوڈینٹ، اور آپ کی اسٹڈی کیسی چل رہی ہے؟ آئی ہوپ کہ اچھی چل رہی ہوگی، ابھی تو شروع ہی ہوئی ہیں کلاسز۔ الفاظ معنی، غافل، غافل ہے بے خبر، فانی، فانی ہے ختم ہونا، ختم ہونے والا، جولانی، جولانی، جولانی ہے جوش، آگے ہے خوف، خوف ہے ڈر۔ آپ اس کو نوٹ ڈاؤن کر لیجئے اور اچھے سے اس کو پڑھیے۔ آلموسٹ میں نے چیپٹر 6 کا صرف شاید ایک ہی یا دو چیپٹر رہ گئے ہیں، اس کو بھی میں آپ کو بہت جلد کرا دوں گی، اور آپ اس کو بہت اچھے سے کرتے رہیے۔ آگے چلیں گے ہم اس کے سوال جواب پر، آگے چلیں گے ہم اس کے سوال جواب پر۔ تو ٹھیک ہے، کرتے ہیں ہم اس کے سوال جواب۔ آئیے اسٹوڈینٹ، اب ہم اس کے سوال جواب کرتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال ہے، قوم کی خدمت کس جذبے سے کرنی چاہیے؟ جواب ہے، قوم کی خدمت لگن کے جذبے سے کرنی چاہیے۔ سوال نمبر 2 ہے، وقت برباد کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے؟ وقت برباد کرنے کے لیے رونا پڑتا ہے، کرنے والے کو رونا پڑتا ہے، ان کے پاس سوائے پچھتاوے کے اور کچھ نہیں بچتا۔ سوال نمبر 3 ہے، نظم کے تیسرے بند میں شاعر نے کیا کہا ہے؟ نظم کے تیسرے بند میں شاعر نے کہا ہے کہ جو لوگ موقع پا کر موقع کو ہاتھ سے کھو دیتے ہیں، وہ اپنے آنسوؤں سے منہ دھوتے ہیں۔ سونے والے کو رونا پڑتا ہے، اور کاٹتا وہی جو کچھ بوتا ہے۔ شاعر نے نصیحت کیا تھا کہ غافلو سو نہیں، جو ہونا ہے وہ ہوگا، پہلے تو ہمت کر کے اپنی کمر کس، پھر دیکھ خدا کس طرح تیزی سے مدد کرتا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے، وقت پر کام نہ کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے؟ جواب ہے، وقت پر کام نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ موقع ہاتھ سے نکل جاتا ہے، اور پھر پچھتاوے کے سوا کچھ نہیں بچتا۔ سوال نمبر 5 ہے، ہمت کی جولانی سے شاعر کا کیا مطلب ہے؟ جواب ہے، شاعر کا کہنا ہے کہ اگر آپ کی ہمت عروج پر ہے تو پھر آپ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ سوال نمبر 6 ہے، پتھر کے پانی ہونے سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے، پتھر کے پانی ہونے سے مراد ہے آپ کے کام کا آسان ہو جانا، یعنی آپ کا کام مشکل نہیں رہ جاتا۔ یہ تو ہوئے سوال جواب۔ اب آئیے ہم محاورے اور معنی کرتے ہیں۔ محاورے جیسے کہ بڑے بوڑھے یا کچھ ایلڈر لوگ بولتے ہیں، جیسے کہ کچھ بھی محاورہ احسان دکھانا، تو اس کے ہم معنی بولیں گے، کسی مدد کر کے اسے جتانا، دم بھرنا، کسی کو بہت زیادہ یاد کرنا، کمر باندھنا، تیار ہونا، ہاتھ نہ آنا، حاصل نہ ہونا، پتھر پانی ہونا، بہت مشکل کام کا آسان ہو جانا۔ یہ تو ہوئے محاورے اور معنی۔ اب آئیے ہم محاوروں کو جو ہے، ابھی ہم نے محاورے اور معنی کرے تھے، اب انہیں جملوں میں استعمال کرتے ہیں۔ اب ہم جملوں میں کیسے استعمال کرتے ہیں دیکھتے ہیں۔ احسان دھرنا، کسی پر احسان دھرنا اچھی بات نہیں ہے۔ دم بھرنا، طالبہ اپنے استاد کا دم بھرتے رہتے ہیں۔ کمر باندھنا، وہ سفر کرنے کے لیے کمر باندھ چکا ہے۔ ہاتھ نہ آنا، دھوکہ دھڑی کر کے بھی اس کو کچھ ہاتھ نہ آیا۔ پتھر پانی ہونا، اس کی محنت و کوشش سے پتھر بھی پانی ہو گیا۔
تو یہ ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہوا. آئی ہوپ کہ آپ کے یہ بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. آگے نیکسٹ چیپٹر کے لیے پھر ملتے ہیں. بائے بائے.